एक हम 100 को कत्ल किया, उसने उसको भी कत्ल कर दिया और तादाद पूरी 100 की कर दी। अब फिर उसके ज़हन में ख्याल आया तो किसी ने कहा फलां बस्ती में जाओ, वहां अल्लाह के बंदे हैं, वहां जाओगे तो अल्लाह तुम्हारी तौबा कबूल फरमाएगा। सुभान अल्लाह, क्या यहां तौबा कबूल नहीं करता? लेकिन उसको जब बताया गया तो वहां चला। अब चलने लगा तो अपने गांव से निकला, अपनी बस्ती से निकला तो उसकी मौत का वक्त आया, गिरा और फौत हो गया। अब रहमत के फरिश्ते आ गए कि ये तौबा करने के लिए निकला था, लिहाजा हम इसको जन्नत ले जाएंगे। और अजाब के फरिश्ते आ गए कि ये 100 आदमी का कातिल है, हम इसको जहन्नम में ले जाएंगे, क्योंकि अभी इसने तौबा की तो नहीं, अभी तो ये तौबा की नीयत से निकला था। अब रब्बे करीम की बारगाह में फरिश्ते ने अर्ज की, बारी ताला क्या करें, इसको जहन्नम में ले जाएं या जन्नत में? अब रब्बे करीम इरशाद फरमाता है, इसके घर से जहां ये मरा वहां तक का फासला नापो, और वहां से जहां ये फौत हुआ वहां से उस बस्ती का फासला नापो जहां मेरे बंदे हैं। तो अगर वो बस्ती करीब है तो इसको जन्नत में ले जाओ, और अगर इसका घर करीब है तो जहन्नम में ले जाओ। अभी घर तो करीब था, अभी वो बस्ती तो दूर थी जहां रब के वली बैठे हुए हैं। अब रब्बे करीम के हुक्म के मुताबिक फरिश्ते जब नापने लगे तो मेरे रब्बे करीम ने फरिश्ते को हुक्म दिया, पार मारो और वलियों की बस्ती करीब कर दो, इसका घर दूर कर दो। कहीं ऐसा ना हो कि लोग कहेंगे कि ये देखो वलियों की तरफ निकला था ना, गया ना जहन्नम में। रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, इसकी नीयत थी मेरे बंदों के पास जाने की, वहां जाके तौबा करने की। अगर आजकल के आम लोगों के हिसाब से देखा जाए तो चाहिए था रब्बे करीम को कि क्या मैं यहां तौबा कबूल नहीं करता था, ये यहां से छोड़ के वहां क्यों गया, ये गैरुल्लाह के पास क्यों गया, लिहाजा इसको जहन्नम में ले जाओ। रब्बे करीम ने कमाल करम किया, फरमाया कि वो बस्ती अगरचे दूर है इसको करीब कर दो, क्योंकि इसका अकीदा बड़ा अच्छा है, ये मेरी बारगाह में आने के लिए मेरे बंदों के पास जा रहा है, लिहाजा इसको जहन्नम में नहीं जाना चाहिए। रब्बे करीम ने उसको करीब कर दिया और उसको जन्नत अता फरमा दी। तो लिहाजा अगर इस नियत से चला जाए कि वहां रब्बे करीम करम नवाजी ज्यादा फरमाएगा, वहां ज्यादा रब्बे करीम सुनेगा, तो इस नियत से अगर किसी ऐसी जगह जाके दुआ की जाए तो ये अंबिया की भी सुन्नत है, औलिया की भी सुन्नत है। और फिर वहां जाके जैसे आजकल मजाक बनाया जाता है, देखो जी वहां जाके बेटे मांगे जा रहे हैं, तो हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने बेटा ही मांगा कि बारी ताला मैं भी बूढ़ा, मेरी बीवी भी बूढ़ी, अब वो आकिर हो गई, वो बांझ हो गई, अब इस काबिल नहीं कि उसके घर में औलाद हो, लेकिन तू मरियम को बेबहारे फल दे सकता है, तो है तो मेरे लिए भी ये बेबहारा फल और बेबहारा मेवा, लेकिन अगर तू मुझे अता फरमा दे तो तेरी कुदरत है, तू बड़ा करीम है, इन्नका समीउद दुआ, बारी ताला तू दुआओं को सुनने वाला है, कबूल फरमाने वाला है। अब एक तो इससे ये मालूम हुआ कि दुआ के लिए वक्त, दुआ के लिए मुकाम, ये और इसी तरीके से कुछ और चीजें जो हैं, यानी दुआ, एक आदमी दुआ मांग रहा था कि बारी ताला मुझे ये दे दे, मुझे ये दे दे, तो मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि उसने दुआ मांगनी शुरू की तो डायरेक्ट रब से मांगना शुरू कर दिया। तो मेरे आका ने इरशाद है, अज्जलता या अय्युहल मुसल्ली, दुआ मांगने वाले तूने बड़ी जल्दबाजी से काम लिया, अगर दुआ मांगनी थी तो पहले रब की तारीफ करता, फिर रब के महबूब पर दरूद भेजता, और फिर दरूद के बाद तू दुआ मांगता। अब रब्बे करीम तेरी झोली भरता, अब रब्बे करीम तुझे अता फरमाता। सीना फरूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने इरशाद फरमाया, अद्दुआ मुअल्लक़ातुन बैन अस्समाए वल अर्द, दुआ जो है वो मुअल्लक हो जाती है, लटक जाती है जमीन और आसमान के दरमियान। जब आदमी दुआ मांगता है तो दुआ उठती है रब्बे करीम की बारगाह में जाने के लिए, तो ना आसमानों में ना जमीन में, दरमियान में रुक जाती है। कब तक? जब तक कि वो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जाते वाला सिफात पर दुरूद शिव नहीं भेजता। जब दुरूद व सलाम भेजता है तो दुआ कबूल हो जाती है। तो मालूम हुआ जो दुआ दरूद ना भेजे तो लटक जाती है, तो जो महबूब करीम पर दरूद नहीं भेजता वो आदमी भी लटका ही रहेगा जब तक कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम नहीं लेगा, जब तक कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद व सलाम नहीं भेजेगा। तो इस आयत करीमा से जैसे ये मालूम हुआ कि यानी वक़्त चाहिए और वक़्त के साथ कोई जगह चाहिए जहां रब्बे करीम से दुआ मांगी जाए। ऐसे ही जो है यानी वो अल्फाज कैसे होने चाहिए, उनका तरीका क्या होना चाहिए,
اب دعا جو ہے چاہے تو رب قبول فرمائے چاہے تو نہ قبول فرمائے، لیکن جیسے پیچھے میں عرض کر چکا، رائے گاہ نہیں جاتی اس وقت نہیں تو بعد میں صحیح، بعد میں نہیں تو اس کا ثواب جو بھی مسلمان کے مومن کے زبان سے نکلتا ہے رب کریم اس کو سنبھال کے رکھتا ہے۔ تو رب کریم کی تعریف کی جائے، رب کریم کے محبوب کی تعریف کی جائے، اب رب کریم سے جو مانگا جائے رب کریم اس کو عطا فرماتا ہے۔ پھر اس کے کچھ آداب ہیں، یعنی آداب میں سے یہ ہے کہ رزق حلال ہونا چاہیے، آداب میں سے یہ ہے کہ دعا کے وقت ہاتھ اٹھانے چاہیے، رب کریم کی بارگاہ میں خالی ہاتھ آدمی اٹھائے، اور یہ ہے کہ جلد بازی سے کام نہ لے، اور یہ ہے کہ اس میں جو ہے گرہ زاری کرے، یہ ہے کہ اس میں دکھلاوا نہ ہو، اور یہ ہے کہ وہ کسی دوسرے کے لیے دعا کرے۔ یہ بھی یعنی حدیثی میں آیا جیسا بخاری شریف میں ہے کہ جب آدمی کسی دوسرے کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے سر پہ ایک فرشتہ کھڑا ہوتا ہے، جب وہ کہتا ہے باری تعالیٰ میرے فلاں بھائی کو یہ دے دے، فلاں مومن کو یہ دے دے، تو رب کریم کا وہ فرشتہ کہتا ہے بھلا کا مرتين، اور تیرے لیے 2 بار، تیرے لیے رب کریم دگنا عطا فرمائے۔ تو دعا کا ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ آپ کسی کے لیے کریں، فرشتہ آپ کے لیے کرے۔ ہماری تو پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں ہوگی، رب کریم سے قبولیت کی امید ہونی چاہیے، نا امیدی ہوگی تو دعا قبول نہیں ہوگی، امید ہوگی لیکن پھر بھی ہم گناہگار ہیں، قبول ہو نہ ہو، وہ معصوم فرشتہ جب ہمارے لیے مانگے گا تو وہ تو یقیناً قبول ہوگی۔ لہذا اپنے لیے مانگنے کی بجائے اگر دوسروں کے لیے مانگا جائے تو اپنے لیے تو خود بخود ملتا ہی جائے گا۔ تو حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس عمل مبارکہ سے کتنا مسئلہ ماشاءاللہ حل ہوا کہ وہ حضرت زکریا جو مسجد میں رہتے ہیں، جو رب کریم کی عبادت کرتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں، وقت کے نبی ہیں، وہ وہاں جا کے اس حجرے میں دعا مانگ رہے ہیں جہاں حضرت سیدہ مریم رضی اللہ تعالی عنہا بیٹھی ہوئی ہیں، اور ان کے لیے رب کریم نے وہ بے بہارے پھل عطا فرمائے۔ انک سمیع الدعاء، باری تعالیٰ تو دعاؤں کو سننے والا ہے۔ فنادتہ الملائکۃ، سبحان اللہ، رب کریم نے بھی کتنا کرم کیا، ابھی دعا مانگ رہے ہیں، ابھی وہ کھڑے ہوئے ہیں، وہیں ان کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، اور رب کریم نے فرشتوں کو بھیج دیا تو فرشتوں نے آ کے آواز دی، وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ، وہ اپنی جگہ کھڑا ہے، ابھی نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہاں عام طور پہ مفسرین نے 2 معنی کیے کہ ابھی وہ دعا کے لیے ہاتھ کھڑے ہیں، رب کریم نے فرشتے کو بھیج دیا، یا یہ ہے کہ انہوں نے دعا مانگی اور ساتھ ہی نوافل پڑھنے بھی شروع کر دیے۔ یہ بھی دعا کی قبولیت کا ایک طریقہ ہے کہ رب کریم کی بارگاہ میں نفل پڑھے جائیں اور اس کے بعد رب کریم کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے۔ تو رب کریم کی بارگاہ میں ابھی وہ کھڑے ہی تھے کہ فرشتے آ گئے، اور فرشتے نے آ کے کیا آواز دی، ان اللہ یبشرک بیحییٰ، اے سیدنا زکریا، رب کریم آپ کو بشارت دیتا ہے کس کی؟ یحییٰ کی۔ سبحان اللہ، نام بھی رب کریم نے رکھ کے بھیجا اپنے نبی کا۔ حضرت سیدنا یحییٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بشارت دی فرشتوں نے حضرت زکریا کو، بکلمۃ من اللہ، یہ رب کی طرف سے کلمہ ہے، وسیدن، اور سید ہے۔ اس کا مطلب ہوا کہ انبیاء اکرام کو سید کہنا یہ رب کریم کی سنت ہے۔ رب کریم نے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو سید کہا ہے، تو سردار، آقا، سیدنا ایسے کہنا یہ ادب رب کریم نے ہمیں سکھلایا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اگر یوں پڑھا جائے گا تو یہ تو رب کریم نے ہمیں بتایا۔ کئی لوگوں کے اس پہ بھی بڑا ہوتا ہے، دیکھو جی تم بات بات پہ سید کہتے ہو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، پھر تم کبھی کبھی سید الخلق بھی کہہ دیتے ہو، تو یہ بھی بڑے لوگوں کو بعض اوقات ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو سید کائنات کیوں کہتے ہو؟ بھائی جب حضرت یحییٰ سید ہیں تو جو ان کے بھی سید، جو ان کے بھی آقا، جو ان کے بھی سردار ہیں، تو پھر ان کو سید الخلق نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ سید الناس نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ تو میرے آقا سید الخلق ہیں، رب کریم کی ساری مخلوق کے سردار ہیں، اور میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود بھی ارشاد فرمایا کہ میں حضرت آدم اور حضرت آدم سے لے کر قیامت تک ساری آنے والی مخلوق کا سردار ہوں۔ انا سید ولد آدم، میں ولد آدم کا سردار، اولاد آدم کا سردار ہوں۔ کئی لوگوں کو یہ بھی آج کل بڑا مسئلہ ہے کہ جی تم نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کائنات کا سید